बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से दिन भर की अहम ख़बरों पर। अपने आज के प्रोग्राम में हम शुरू करेंगे अपने आज के पहले मौजू से कि लाहौर में वकला और पुलिस के दरमियान तसादुम का जो सिलसिला था वो जारी रहा। 3 से 4 रोज़ गुजर गए लेकिन ये सिलसिला थमने में नहीं आ रहा। वजह एक एडिशनल सेशन जज के तबादले के लिए वकला की जानिब से वो मुतालबात हैं कि जो कह रहे हैं और जो मुतालबा कर रहे हैं कि उन्हें फौरी तौर पर यहाँ से तब्दील कर दिया जाए। इसके साथ साथ आज भी दफ़ा 144 नाफिज की गई थी मॉल रोड के इर्द गिर्द, लेकिन इसके बावजूद वकला बाहर आए और उन्होंने एहतजाजी रैली निकाली सीनियर वकील रहनुमा अली अहमद कुर्द की सरबराही में। इसके साथ साथ आज मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में लाहौर में वकला पर पुलिस की जानिब से होने वाले तशद्दुद के ख़िलाफ़ भरपूर हड़ताल की गई और मुख्तलिफ शहरों में यह हड़ताल का सिलसिला जारी रहा। लेकिन बाज़ शहरों से ये भी इतलात आई कि बाज़ शहरों की बार ने इस हड़ताल में हिस्सा नहीं लिया। वजह यह थी कि उनका जो मौक़िफ़ है वो ये है कि बार काउंसिल्स ने या बार एसोसिएशन ने उन्हें इस सिलसिले में एतमाद में नहीं लिया। वकला और पुलिस के दरमियान ये मसला हल कराने के लिए आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी एक कमेटी तश्कील दी गई और ये कमेटी मुश्तमिल होगी अली अहमद कुर्द, काजिम खान और मियाँ अला नवाज पर, और इस कमेटी को रिपोर्ट देने के लिए कहा गया है। लोग हैरान हैं कि लाहौर बार में एक वक्त था कि जब वफाकी वज़ीर कानून बाबर अवान, लतीफ़ खोसा, खुर्रम लतीफ़ खोसा पर पाबंदी थी, लेकिन आज लोग हैरान हैं कि जनाब एतजाज़ एहसन, जस्टिस नासरा जावेद इकबाल और हामिद खान के बार में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई है। इसके साथ साथ मुख्तलिफ बार्स ने भी आज इस हड़ताल में शिरकत की है और सवालात ये उठ रहे हैं कि कैसे मुमकिन होगा कि इस तनाज़े को हल किया जाए। वकला की वो तहरीक जो उन्होंने एक आज़ाद अदलिया के लिए शुरू की थी अब किस जानिब गामजन है, क्योंकि जिस अंदाज से जिस जज के तबादले के लिए मुख्तलिफ वकला ने जो तरीक़ा अपनाया, दलील की बजाय जिस तरह तशद्दुद का तरीक़ा अपनाया, जज के गाड़ी पर जूते बरसाए, पत्थर बरसाए, उसे अवाम किस नज़र से देख रहे हैं, और उसके बाद पुलिस ने जिस अंदाज से वकला पर तशद्दुद किया उसे अवाम किस नज़र से देख रहे हैं। इस सारी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है स्टूडियोज़ में सीनियर वकील रहनुमा जनाब अली अहमद कुर्द ने। बहुत बहुत शुक्रिया अली अहमद कुर्द साहब, बड़ी मेहरबानी, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद रहेंगे कराची से कराची बार एसोसिएशन के सदर जनाब महमूदुल हसन। हम महमूदुल हसन साहब को भी खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अली अहमद कुर्द साहब, आप और हम एक ऐसी तहरीक का हिस्सा हैं जिसे ज़ाहिर है कि सब जानते हैं, आज़ाद अदलिया, आज़ाद जुडिशरी का क़याम। ये जो इस वक्त हो रहा है ये क्या हो रहा है? नहीं, जिस तहरीक का आपने फरमाया, मेरे लिहाज से तो हम और आप अब भी उस तहरीक का हिस्सा हैं, क्योंकि आपने और पाकिस्तान के करोड़ों अवाम ने जिस मंजिल को पहुंचने के लिए जदोजहद की थी उसमें सबसे बड़ी बात ये थी कि आम आदमी को रिलीफ मिलना चाहिए, तो अभी तक नहीं मिल रहा है। तो उस लिहाज से हम और आप तो उस तहरीक में ना आप हमें निकलने दें ना हम आपको जाने देंगे। बाकी दूसरी बात ये कि आज का जो मामला है, मैं ये नहीं कि मैं वकील हूँ और मैं ज़्यादती करूँगा कि मैं महज वकील होने के हवाले से मैं अगर मैं वकला की बिला वजह अगर मैं साइड लूँ तो ये ज़्यादती है। हकीकत ऐसे नहीं है। एक मामला है, देखें बात ये है कि बार एसोसिएशंस हैं। अब तो हमारी सोसाइटी में ताजरों से लेके, डॉक्टरों से लेके, असातिज़ा से लेके, गवर्नमेंट सर्वेंट से लेके हर एक की एसोसिएशंस हैं। तो इसी तरह वकला की तो बहुत पुरानी बार एसोसिएशंस हैं। हम बार एसोसिएशंस बनाते इसीलिए हैं कि बार और बेंच में जो स्मूथली एक काम हो रहा है उसमें डिस्टर्बेंस ना हो। तो जब एक शिकायत है, अब शेख जवार साहब हैं, वो लाहौर में उनके अपॉइंटमेंट एज ए सेशन जज है। अब अगर मैं वकील हूँ या कोई जूनियर वकील है या कोई सीनियर वकील, अगर उस कोर्ट में जाके पेश होता है और वहाँ पर अगर उसे वो रिस्पेक्ट नहीं मिलता जो वो कमांड करता है, जो वो डिज़र्व करता है, और तौहीन आमेज़ अंदाज में उसको ट्रीट किया जाता है, बाकी वकला भी बैठे हैं, लिटिगेंट पार्टी भी बैठी है,
پھر وکلا سے یہ توقع رکھنا کہ وہ جا کے اس کی شکایت نہ کریں اور شکایت پوری نہ ہونے کی صورت میں احتجاج نہ کریں، تو میں سمجھتا ہوں یہ ممکن اور صاحب انسان ٹھیک ہے، غلطی تو انسان سے ہوتی ہے، لیکن آپ اس چیز کو کس طرح سے جسٹیفائی کر سکتے ہیں کہ جس انداز سے جوتے مارے جج صاحب کی گاڑی کو یا پتھر مارے؟ دیکھیں اگر شکایت ہے تو دلیل کی بنیاد پر کریں نا، تشدد کا راستہ اگر اپنایا گیا ہو؟ نہیں، دیکھیں آپ یہ کہتے ہیں کہ دلیل کی بات ہے، یقین ہے وکیل کی تو تربیت ہی دلیل اور ریزن سے ہے، ٹھیک ہے؟ آپ تو وہ چیز تو آپ کو نظر آ گئی، آپ نے دنیا کو دکھا دیا کہ جوتے پڑ رہے ہیں، سب کچھ دنیا دیکھتی ہے، آپ کے چینل پہ لوگوں نے دیکھا سارے بہر، مگر جو ہمارے ساتھ عدالت میں ہوتا ہے وہ آپ نہیں دکھاتے دنیا کو۔ اگر آپ ایک دن کیمرہ لے آئیں، ابھی تو خیر شیخ زوار صاحب کورٹ میں نہیں ہیں اور نہ ہی وہ آئیں گے، اگر آپ کیمرہ لائے ہوتے اور کورٹ پروسیڈنگز میں آپ نے دیکھا ہوتا ہے جو جج صاحب کے بیٹھنے کا اسٹائل ہے، جو گفتگو کا اسٹائل ہے، جو ایک سرکاسٹک انداز میں جو بات کرتے ہیں، تو میرے خیال میں پھر لوگ یقیناً کہتے تھے واقعی وکیلوں کا بہت بڑا دل گردہ ہے کہ یہ 3-3.5 مہینے انہوں نے برداشت کیسے کیا۔ ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے وکیل جو سب سے زیادہ جس چیز کو محسوس کرتا ہے بالکل سینسٹیو ہے، اس سے میں ساری زندگی میں آپ کو میں نے وکالت کی ہوئی ہے، سب سے ٹچی پوائنٹ جو ہمارا یہ ہے کہ جب ہم کورٹ روم میں جاتے ہیں، ہم کو جب وہ رسپیکٹ نہیں ملتی، ہمارا رد عمل تھا۔ ہم نے آج تک کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ فیصلہ ہمارے حق میں نہیں ہوا لہذا غلط ہے اور ضروری ہمارے حق میں یا ہمارے کلائنٹ کے حق میں فیصلہ ہو، نہیں، ہم ایسے کوئی سروکار نہیں۔ ہم محنت کرتے ہیں، ہم وہ کرتے ہیں، کیس کی تیاری کے ساتھ جا کے کورٹ کو ہم بتاتے ہیں کہ یہ انصاف کا تقاضا اس میں یہ ہے، مگر اگر وہاں ہمیں سنا نہیں جائے، وہاں ہماری توہین ہو، جونیئر اور سینئر کی کوئی اس میں بالکل وہ سینئر کی بھی سے بدتمیزی ہو رہا ہے، پھر ہم سے یہ توقع رکھیں کہ ہم سڑکوں پہ نہیں لے آئیں گے، میں تو سمجھتا ہوں 3-3.5 مہینے تو بہت انتظار کیا۔ اچھا کر صاحب، ہم چاہیں گے کہ محمود الحسن صاحب کو اپنی گفتگو میں شامل کریں۔ محمود صاحب، آپ بھی کر صاحب کی بات سن رہے ہوں گے، آج آپ نے ہڑتال نہیں کی، اس کی وجہ کیا تھی؟ دیکھیں کر صاحب میرے دوست ہیں، میرے بھائی ہیں۔ آج ایک تو یہ ہے کہ ہمیں کوئی کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا، پھر دوسری چیز یہ ہے کہ خالی ایشو جو ہے وہ یہ نہیں ہے، جیسا کہ ابھی آپ بھی گفتگو کر رہے تھے اور کر صاحب بھی گفتگو کر رہے تھے، کہ اگر ایک ڈسٹرکٹ جج کا رویہ خراب ہے تو کیا ہم جو ہے وہ عدالتوں کے دروازے توڑیں گے، شیشے توڑیں گے؟ ہمارے پاس اور بھی بہت سارے طریقے ہوتے ہیں۔ ہم جو ہے اگر میرے ساتھ یہاں پر ہو، ہمیں بھی بہت ساری شکایتیں ہیں اور ہوتی ہیں، اور ہم جب دیکھتے ہیں کہ یہ پانی سر سے اونچا ہو رہا ہے تو ہم ہائی کورٹ بار کو ساتھ لیتے ہیں، سندھ بار کونسل کو ساتھ لیں اور دیگر باریں ہیں۔ ہم مظاہرہ کر سکتے ہیں، پلے کارڈ لے کے نکل سکتے ہیں، ہم جیسے ہم جلوس نکالتے ہیں، ہم جا کے اس کے خلاف ہم مظاہرہ کر سکتے تھے، بجائے اس کے کہ ہم عدالتوں میں توڑ پھوڑ ہمارے سے ہو۔ تو ہم جو ہے وہ اس چیز کو بھی جو ہے وہ نہیں بہتر سمجھتے ہیں، اس لیے کہ عدالت سے ہی ہماری عزت ہے۔ اگر عدالت کی عزت نہیں ہوگی تو ہماری عزت نہیں ہوگی۔ تو ہم عدالت اور وکیل جو ہے وہ ایک اس کے دو پہیے ہیں، اور جس انداز میں پھر دیکھیں کہ بات یہ ہے کہ میڈیا کے لوگوں کے ساتھ میں یہ نہیں کہتا کہ ہم جو ہے ساری غلطی ان کی ہوگی، پھر جو پولیس کا بے ایمانہ تشدد ہے کہ جس طریقے سے پولیس نے وہاں تشدد کیا ہے، ہم اس کو مکمل کنڈم کرتے ہیں۔ اور آج ہم نے پریس کانفرنس کی اور ہم نے کہا ہے 3 دن کی ہم نے ڈیڈ لائن دی ہے، اور آج سپریم کورٹ نے ایک کمیٹی بھی بنا دی ہے جس میں علی احمد کرد صاحب بھی ہیں، قاسم خان صاحب بھی ہیں، کہ ایک 3 رکنی کمیٹی بنی ہے۔ محمود صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ظاہر ہے کہ وکلا کے ساتھ جو کچھ ہوا آپ اس کی بھی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ آپ بھی ہمارے ساتھ موجود رہیں، کرد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیوز میں۔ وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔